नाज़रीन, इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे सिंध के सीनियर सूबाई वज़ीर सईद गनी के भाई फरहान गनी की पुरस्रार रूपोशी से मुताल्लिक कि वो इस वक्त कहाँ है, क्योंकि इत्तलाआत तो पिछले 48 घंटों से यही गर्दिश कर रही थी कि फरहान गनी जो है वो मुल्क से बाहर टुरने में, मुल्क से बाहर निकलने में या दूसरे मानों में मुल्क से बाहर फरार होने में कामयाब हो गए। लेकिन हकायक इसके बिल्कुल बरक्स है। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि वो मुल्क से बाहर नहीं गए हैं, बल्कि ख़ुद इस वक्त कराची में मौजूद हैं और गुज़िश्ता रोज़ जो है वो इंसदाद दहशत गर्दी की कोर्ट में इत्तला ये है कि बनफ़्स नफीस ख़ुद पेश हुए थे। आज जो है वो इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में उनकी केस की समाअत थी 497B की उस रिपोर्ट पर, जिसके तहत जो है ख़ुद फ़िरोज़ाबाद थाने के SIO जो है वो वसीम अनीस ने जो है वो उन्हें रिहा कर दिया था अदम शहादतों की बुनियाद पर या इस जवाज़ का सहारा लेकर। अब ये इतना बड़ा कोई रॉकेट साइंस नहीं था कि इस मसले को हल करने के लिए मुअज़्ज़ज़ अदालत को पूरे के पूरे 20 दिन की जो है वो मोहलत लेना पड़ी, यानी कि 22 सितंबर की तारीख दे दी। ये एक ऐसा मसला था कि जिसे चुटकी बजाकर जो है वो हल किया जा सकता था, यानी कि मुअज़्ज़ज़ जज जो है ख़ुद इकबाल ख्वाजा साहब को जो है यही फ़ैसला करना था कि ये 497B बनती है या नहीं। यानी कि अभी 14 रोज़ मुकम्मिल नहीं हुए, 14 रोज़ से पहले जो है वो तफ्तीशी अफसर जो है वो उन्होंने जो है वो 497B के तहत जो है वो मुल्ज़िम जो है वो फरहान गनी को रिहा कर दिया। अब कोर्ट ने इस 497B की रिपोर्ट को एक्सेप्ट करना है कि नहीं, सिर्फ ये फ़ैसला करना था जज को। अगर वो एक्सेप्ट करते हैं तो उस सूरत में तो केस जो है वो दूसरी अदालत को वो भिजवा देते। अगर वो एक्सेप्ट नहीं करते तो उस सूरत में, यानी कि इसको अगर रिजेक्ट कर देते हैं इस 497B की इस रिपोर्ट को, तो उसके नतीजे में जो है वो उनकी ज़मानत मनसूख हो जाती है और उस सूरत में जो है ख़ुद फरहान गनी को कोर्ट से ही जो है वो जेल भिजवा दिया जाता। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि 22 सितंबर की इसमें डेट पड़ गई। अब 22 सितंबर को जो है वो इस पर दोबारा सुनवाई होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान ही में इस किस्म के तमाशे जो है वो देखने को मिलते हैं कि किस तरीके से थाने, अदालतें और ख़ुद सरकारी जो दफातर हैं वो कितनी यानी कि आसानी से जो है मैनेज हो जाते हैं। ये जो सारी इस वक्त कोर्ट प्रोसीडिंग है वो भी जो है हमें ख़ुद कोर्ट ज़राए कहते हैं कि मैनेज हो चुकी है। जिस तरीके से फ़िरोज़ाबाद थाना जो है ये FIR 843/2025 दर्ज करते हुए जो है ख़ुद उस केस के जो मुद्दई है हाफिज़ सोहेल अहमद जदूद और उनके सरपरस्तों के हाथों जो है वो मैनेज हो चुका था। और उस वक्त जो है वो उजलत में FIR दर्ज हुई थी, 780 की सेक्शन उसमें मेंशन कर दी गई थी। उसी तरीके से जो है इसी मुल्ज़िम फरहान गनी को रिलीफ देने के लिए ही फिर थाना जो है वो मैनेज हुआ और किस तरीके से SIO जो है वो वसीम अनीस ने जो है वो 497B की रिपोर्ट के तहत जो है वो इसी फरहान गनी को जो है वो रिहा कर दिया। यानी कि जो गांठें जो है वो हाथ से बांधी गई थी, फिर उन्हीं गांठों को खुद पुलिस वालों को अपने इन नोकीले दांतों के ज़रिए जो है वो खोलना पड़ा। इसको कहते हैं पुलिसिंग। तो बात यह है कि अब जो मुल्ज़िम है फरहान गनी वो कहीं नहीं गया। ये इस वक्त आप जो वीडियो देख रहे हैं ये इसी चनीसर गोड की है, महमूदाबाद की है। गुल मरवत जो है इत्तला ये है कि इनके इंतकाल पर जो है ख़ुद सईद गनी और उनके भाई फरहान गनी जो है वो गए हैं फातिहा पढ़ने के लिए। और ये आप देख सकते हैं वज़ीर बल्दियात सईद गनी ने मंगल के रोज़ गुल मोहम्मद के इंतकाल पर इनके बेटों से ताज़ियत की और माग़फ़रत व ईसाल सवाब के लिए फातह ख्वानी की। इस मौके पर जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला शर्की के सदर इकबाल सान, चेयरमैन चनीसर टाउन फरहान गनी और दीगर भी इनके हमरा मौजूद थे। ये वीडियो जो है ये आज की है, तो इस वीडियो से भी ये बात साबित होती है कि जिन लोगों ने जो है ख़ुद फरहान गनी के जो है वो सऊदी अरब जाने की
خبر بریک کی تھی وہ خبر سوائے چنڈو خانے کی خبر تھی، وہ خبر جو ہے وہ حقائق سے مطابقت نہیں رکھتی، وہ خبر جو ہے وہ جھوٹ پر مبنی تھی۔ خبر لگانے کا مقصد سمجھ سے بالا تر ہے، کیونکہ ملزم فرحان غنی جو ہے وہ خود کراچی میں، اور انہیں بھی اس بات کا اچھی طریقے سے فہم و درک تھا کہ وہ ملزم ہے FIR 843/2025 کے، اور ایسا مقدمہ ہے جس میں خود پاکستان کی یعنی کہ بہت بڑی جو ہے وہ حساس ایجنسی جو ہے وہ اس میں مدعی ہے۔ انہی کے بندوں کو جو ہے وہ کھدائی کرتے ہوئے جو ہے خود فرحان غنی کی ٹیم نے جو ہے وہ پکڑا تھا اور ان کو اغوا کر کے اپنے ڈیرے پر لائے تو ان کو پھر ٹارچر کیا تھا۔ تو اس کو کہتے ہیں کہ ہر بل میں ہاتھ ڈالو گے تو کسی نہ کسی بل سے سانپ نکلے گا۔ تو ان سے بھی یہ ایک غلطی ہو گئی کہ اگر یہ کھدائی کرتے ہوئے انہیں نہ چھیڑتے یا ان کے کہنے پر جو ہے ان کو چھوڑ دیتے کہ یہ سرکاری لوگ ہیں، تو شاید یہ اتنا بڑا طوفان ان پر نہ آتا جس طوفان کو کسی اور نے نہیں، خود فرحان غنی کے اپنے جو ہے نادان دوستوں نے جو ہے دعوت دی، جس کے نتیجے میں فرحان غنی جو ہے وہ اتنی زیادہ جو ہے مشکل کا سامنا کرنا پڑا خود فرحان غنی کو۔ حالانکہ جس رات کو یہ گرفتاری ہوئی یعنی 22 اگست کو، اسی رات کو جو ہے انہیں جو ہے وہ اپنی فیملی کے ہمراہ جو ہے وہ سعودی عرب جانا تھا، یعنی کہ 22 اگست کو جو ہے وہ ان کے بھائی فہد غنی اور دوسرے گھر والے تو عمرے پر چلے گئے تھے، اسی میں ان کا شیڈول بھی شامل تھا، ان کی بھی ٹکٹ تھے، لیکن بیل مجھے مار والی بات تھی کہ ان کی قسمت میں نہیں تھا۔ یہ اذیت، یہ تکلیف، یہ جو ہے یہ رسوائی ان کی قسمت میں تھا، لہٰذا وہ اس رسوائی کا سامنا انہوں نے بعد میں کیا اپنے ہی دوستوں کی بیوقوفی یا نادانی کے نتیجے میں یا پھر لالچ کے نتیجے میں۔ تو یہ واقعہ ہوا اور اب جو ہے یہ آج کورٹ میں پیش ہوئے اور 22 ستمبر کی ڈیٹ پڑ گئی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا ہے کہ یہ 22 ستمبر تک ان کو ٹائم دیا گیا ہے۔ اب اطلاع یہ ہے کہ جمعرات کی شب کو جو ہے خود فرحان غنی جو ہے وہ ملک سے باہر جا رہے ہیں عمرے کے لیے۔ اطلاع تو یہ ہے کہ عمرے کے لیے جائیں گے، اس کے بعد کربلا جائیں گے، اور اس کے بعد اطلاع یہ ہے کہ جاپان جائیں گے، جہاں پر خود سعید غنی کے صاحبزادے زیر تعلیم ہیں، تو اپنے بھتیجے سے ملنے جائیں گے۔ یہ کنفرم نہیں کہ واپسی ان کی ہے یا نہیں، لیکن کورٹ کی جو ڈیٹ پڑ چکی ہے 22 ستمبر کی، تو اس سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ یہ 22 ستمبر تک جو ہے وہ 21 ستمبر تک ان کی واپسی یقینی ہے، یعنی 22 کو انہوں نے کورٹ کو فیس کرنا ہے۔ تو اس طرح یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ جو عدالتی سسٹم ہے ہمارا، یہ جس طریقے سے آج اتنی لمبی ڈیٹ جو دی گئی ہے خود انسداد دہشت گردی کی کورٹ نے، یعنی کہ آج 2 ستمبر ہے اور 22 ستمبر کی ڈیٹ دے دی گئی ہے، پورے 20 دن کی۔ کوئی اتنا میں نے کہا نا راکٹ سائنس نہیں تھا، صرف ایکسیپٹ یا ریجیکٹ یہ کرنا تھا ان کو۔ 497 بھی کون سے ان کو دلائل کی ضرورت تھی، کون سے انہوں نے وکیلوں کے دلیلوں کو سننا تھا، پھر فیصلہ محفوظ کرنا تھا، بعد میں فیصلے کو اناؤنس کرنا تھا۔ یہ تو کڑے کڑے چھٹکی بجا کر جو ہے آپ نے فیصلے کرنے تھے کہ یس اور ناٹ، لیکن نہیں کیا، کیونکہ مبین طور پر خود عدالتی ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ مینیج ہو چکے ہیں، یہ پراسیکیوٹر نے مینیج کیا ہے، پیشکار نے مینیج کیا ہے، یا کہ خود معزز کورٹ نے اپنے طور پر جو ہے وہ پریشر میں آ کے یا سندھ حکومت کے غیر معمولی دباؤ کے نتیجے میں جو ہے وہ انہیں یہ ریلیف انہیں دینا پڑا۔ بریکنگ نیوز یہ ہے کہ فرحان غنی ملک سے باہر نہیں گئے ہیں، ملک میں ہی ہیں۔ انہوں نے آج عدالت کو فیس کیا، 22 ستمبر کی ڈیٹ پڑ گئی۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔